एक पेंडू की शादी शहर की पढ़ी लिखी लड़की से हो गई। सुहागरात के बाद सुबह लड़की की माँ ने पेंडू से उर्दू में पूछा, हाँ बेटा, तुमने हमारी लड़की को कैसे पाया? तो उसने जवाब दिया, खाला जी, 2 बारी अग्गो ते 2 बारी पिछो पाया। पहली लड़की, अगर मैं बस के नीचे आ जाऊं तो कॉलेज से 2 महीने की छुट्टी हो जाएगी। दूसरी लड़की, अगर मैं कार के नीचे आ जाऊं तो कॉलेज से 3 महीने की छुट्टी हो जाएगी। पास खड़ा एक और लड़का बोला, अगर तुम दोनों मेरे नीचे आ जाओ तो कॉलेज से 9 महीने की छुट्टी हो जाएगी। शोहर ने सुहागरात पर अपनी बीवी से पूछा, कभी कोई गंदी फिल्म देखी है? बीवी, हाँ, वो तो सब भी देखते हैं। शोहर, बस हमने आज वही करना है। बीवी, वो तो ठीक है, लेकिन बाकी के 2 बंदे आप बुलाओगे या मैं कॉल करूं? पुलिस वाला, तुम्हारा दोस्त कैसे मर गया? सरदार, पता नहीं सर, बस उसने कहा था कि मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। पुलिस, तो फिर तुमने क्या किया? सरदार, तो मैंने उसे चूहे मारने वाली दवाई खिला दी। मौलवी फिल्म एक्टर से मस्जिद का चंदा मांगने गया। एक्टर, आप लोग तो कहते हो कि हमारा पैसा हराम है। मौलवी, इसीलिए तो हम इन पैसों से बाथरूम बनाएंगे। एक पठान खुदकुशी के बारे में तकरीर कर रहा था कि खुदकुशी हराम है, बुज़दिली है, पागलपन है। ऐसी मौत से अच्छा है बंदा अपने आप को गोली मार ले। पठान इंटरव्यू के लिए गया। मैनेजर पठान से, वेयर इज अबू धाबी? पठान, जिस कब्रिस्तान में हमारा अम्मी दबी वहां थोड़े फासले पे अबू धाबी। तुर्की की औरतों की अगर आपस में लड़ाई हो जाए तो वो तलवारें निकाल लेती हैं, और अगर इंडियन औरतों की आपस में लड़ाई हो जाए तो वो पिस्टल निकाल लेती हैं, और अगर पाकिस्तानी औरतों की आपस में लड़ाई हो जाए तो ये एक दूसरे का यार निकाल लेती हैं, फलाना ढिमकाना तेरा। शोहर सुबह सुबह फेसबुक खोलकर बैठा था। एक दोस्त ने सैंडविच की तस्वीर अपलोड की और लिखा, आओ नाश्ता करें। शोहर ने कमेंट लिखा, वाओ, बहुत टेस्टी था, मजा आ गया। बीवी ने वो कमेंट पढ़ लिया और नाश्ता नहीं दिया। 4 घंटे भूखा रहने के बाद बीवी ने शोहर से पूछा, दोपहर का खाना घर पर खाओगे या फेसबुक पर? शोहर जुमे की नमाज पढ़कर घर वापस आया तो अपनी बीवी को उठाकर झूमने लगा। बीवी ने पूछा, क्या आज मौलवी साहब ने रोमांस पर खुतबा दिया है? शोहर बोला, नहीं नहीं, आज मौलवी साहब ने कहा है, जो शख्स दुनिया में अपनी तकलीफ खुशी खुशी उठाएगा वो सीधा जन्नत में जाएगा। बाप, बेटा, शादी वाले दिन अगर ससुराल वाले मोबाइल दें तो फ्रिज मांग लेना, मोटरसाइकिल दें तो कार मांग लेना, अगर दुकान दें तो घर मांग लेना। बेटा, अगर लड़की दें तो उसकी माँ मांग लूं? बीवी प्यार से, मियाँ जी, जरा मेरी बात सुनिए। शोहर अपनी डायरी खोलने लगा। बीवी ने पूछा, क्या देख रहे हैं? शोहर बोला, मैं देख रहा हूँ, जब आखिरी बार तुमने ऐसे बुलाया था तो कितना खर्चा हुआ था। टीचर ने कहा, हामद बताओ तुम बड़े होकर क्या बनोगे? हामद ने कहा, एमबीए करके बड़ा ताजर बनूंगा, शहर के सबसे महंगे इलाके में घर बनाऊंगा, गैर मुमालिक की सैर पर जाऊंगा, तो 5 स्टार होटलों में क्याम करूंगा, नौकर चाकर होंगे, बड़ी कीमती कारें होंगी। टीचर ने कहा, बस बस, और दूसरे बच्चों से कहा, इतना लंबा जवाब देने की जरूरत नहीं, एक जुमले में बताओ। और कहा, बताओ सबा, तुम क्या बनोगी बड़ी होकर? सबा ने कहा, मैं हामिद की बीवी बनूंगी। एक मौलाना साहब कत्ल के मौजू पर बात कर रहे थे कि एक आदमी वहां देर से पहुंचा। मौलाना साहब फरमा रहे थे कि मारने वाला और मरवाने वाला दोनों जहन्नमी हैं। देर से पहुंचने वाला शख्स फौरन खड़ा हुआ और पूछा, मौलाना साहब, मरवाने वाला क्यों जहन्नमी है? तो उसके पास बैठा शख्स बोला, बैजा कंजरा, चुप करके, तेनू अपनी पै गई है, ਇੱਥੇ कत्ल दी गल हो रही है। मैंने एक बुजुर्ग से पूछा कि चाचा जी, 80 साल आपकी उम्र है, आपके मुताबिक सबसे अच्छी हुकूमत किसने की? बुजुर्ग गोडों पर हाथ रख के उठते हुए कहने लगे, पुत्र, तेरी चाची ने। बीवी ने शोहर के गाल पर थप्पड़ मारकर मच्छर मार दिया। शोहर गुस्से से, क्यों मारा? बीवी, मेरे होते हुए कोई और तुम्हारा खून पिए, ये मुझे गवारा नहीं।
ایک جگہ شادی ہو رہی تھی۔ گھر والوں نے دیگ کے پاس اپنے رشتہ دار کو بٹھا دیا تاکہ وہ مہمانوں کو حساب سے کھانا تقسیم کرے۔ وہ آدمی اپنے رشتہ داروں کو 2 بوٹیاں اور 1 آلو دیتا اور ناواقف کو 1 آلو اور شوربہ۔ شادی میں ایک اجنبی شخص کھانا لینے گیا۔ اس کی پلیٹ میں آلو اور شوربہ ڈال دیا گیا۔ وہ بوٹی کی امید لے کر دوسری مرتبہ کھانا لینے گیا۔ پھر شوربہ اور آلو ملا تو اس نے کہا، بھائی صاحب کوئی ہڈی والا آلو نہیں ہے؟ میراسی کو بخار ہو گیا۔ اپنی بیوی کو بولا، میں تے ہن مر جانا ہے، تو شادی کر لویں تے میرے نویں جُتی تے میرے نویں کپڑے نویں خاون نو دے دیویں۔ بیوی زور زور سے رونے لگی۔ میراسی بولا، میری جان حوصلہ کر، ہلی تے میں زندہ ہاں۔ بیوی بولی، سرتاج میں تے اس گل تے رو رہی ہاں کہ تہاڈا کوئی بھی سوٹ اچھو نو پورا نہیں آنا۔ ایک بیوپاری جب بھی منڈی جانے لگتا اپنی بیوی کو کہتا، اس بیل کی قیمت 1 لاکھ روپے لگاؤ۔ بیوی کہتی، 1 لاکھ میں بیل بیچنا ہے؟ خاوند کہتا نہیں، اور پھر منڈی چلا جاتا۔ منڈی میں گاہک سے بھاؤ تاؤ کرتے کہتا، اللہ دی قسمیں 1 لاکھ روپے گھر بیٹھے ملتا تھا، میں نے نہیں بیچا۔ پاکستانی ایک عمدہ قوم ہے۔ اگست آئے تو سچے پاکستانی، رمضان آئے تو پکے مسلمان، جنگ کے حالات ہو تو سارے فوجی، کھیل ہو تو پوری قوم کھلاڑی، الیکشن ہو تو سب سیاستدان، احتساب شروع ہو تو سب نیب، بجٹ آئے تو پوری قوم اکانومسٹ، خبر آئے تو سب تجزیہ نگار، کوئی بلڈنگ دیکھیں تو سب انجینئر، بیمار کو ملیں تو سب ڈاکٹر، اور ڈاکٹر سے ملیں تو سب مریض بن جاتے ہیں۔ بیوی، سنیے، رات کو میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آپ نے مجھے نئے کپڑے خریدنے کے لیے 2000 روپے دیے ہیں۔ آپ یقیناً خود کو اتنا ہی فراخ دل ثابت کریں گے جتنا میں نے آپ کو خواب میں دیکھا۔ شوہر، ہاں بیگم، تم وہ 2000 روپے اپنے پاس ہی رکھو جو میں نے تمہیں خواب میں دیے تھے۔ 3 چور سردار پولیس سے بچنے کے لیے بوریوں میں چھپ گئے۔ پولیس والے نے پہلے کو لات ماری۔ پہلا سردار بولا، وو وو وو۔ پولیس، اس میں کتا ہے بھائی۔ پھر دوسری بوری پر لات ماری۔ دوسرا سردار بولا، میاؤں میاؤں میاؤں۔ پولیس، اس میں بلی ہے بھائی۔ پھر تیسری بوری پر لات ماری مگر کوئی آواز نہ آئی۔ 20 سے 25 لاتیں ماری تو سردار بولا، سالے میں آلو ہوں آلو۔ ایک مرغی خانے کے مالک کو صاف ستھرے اور دیانتدار ملازم کی ضرورت تھی۔ ایک امیدوار آیا تو مالک نے اس سے پوچھا، اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ تم انڈے چوری نہیں کرو گے؟ اس نے جواب دیا، جناب اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ میں نے حمام پر 3 سال نوکری کی اور 1 مرتبہ بھی نہیں نہایا۔ ایک شخص کے 3 بیٹے تھے، ایک انجینئر، ایک ڈاکٹر اور ایک بینکر تھا۔ شخص نے مرتے وقت اپنے بیٹوں کو نصیحت کی کہ اس کا ہر بیٹا اس کے مرنے کے بعد اس کی قبر میں 1 لاکھ روپیہ رکھے گا۔ جب وہ شخص فوت ہو گیا تو اس کی وصیت کے مطابق اس کی تدفین کے وقت اس کے انجینئر بیٹے نے 1000 والا پورا پیکٹ اپنے باپ کی قبر پر رکھا۔ اس کے بعد ڈاکٹر بیٹے نے 5000 والے نوٹ اپنے باپ کی قبر پر رکھ دیے۔ بینکر بیٹے نے جیب سے چیک بک نکالی، 3 لاکھ کا چیک کاٹا اور 2 لاکھ روپے قبر سے اٹھا کر 3 لاکھ کا چیک ادھر رکھ دیا۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری اور بر وقت ملتی رہیں۔